अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स। नावल हमसफ़र, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आ रहा होगा। वो असाइनमेंट जमा करवाने के चक्कर में सुबह 7 बजे से यूनिवर्सिटी आई हुई थी। ऊपर से सर एंड्रियो से टकराव हो गया था। अब इसका दिल लाइब्रेरी जाने का नहीं था। वो दबे कदमों से चलती हुई पार्किंग लॉट की तरफ आ गई, जहाँ ड्राइवर इसका वेट कर रहा था। इसे शहरियार की सख्त हदायत थी कि घर आकर इसने लिबास तब्दील किया, फिर किचन में आ गई। सुबह से इसने एक कप चाय के सिवा कुछ भी हल्क में नहीं उंडेला था। वो किचन में मौजूद टेबल की कुर्सी घसीट कर बैठ गई। इसके सर में शिद्दत से दर्द हो रहा था। इससे डॉक्टर एंड्रयू का खौफ सबसे ज़्यादा था। अगर वो वाकई कर आ गए तो वो कांप कर रह गई और अपना सर झुका कर दोनों हाथों से आहिस्ता आहिस्ता दबाने लगी। कमज़ोरी अलग गालिब आ रही थी और वह वहीं टेबल पर सर रखे नीम गनूनगी में डूब चुकी थी। शहरियार घर में अपने मखसूस अंदाज से दाखिल हुआ। चाबी और ब्रीफकेस अपनी जगह पर रखते हुए इसकी नज़र टेबल पर सर रखकर सोती हुई सवेरा पर पड़ी। वो खामोशी से इग्नोर करता हुआ अपने कमरे में चला गया। 2 घंटे बाद फ्रेश होकर आराम करके वो बाहर निकला तो सवेरा इसी पोजीशन में बैठी हुई थी। ज़रा मैनर्स नहीं है इस लड़की को। ये कोई आराम करने की जगह है? नॉनसेंस, वो लब बीसते हुए इसके पास आया। सुनो लड़की, उठो, अपने कमरे में जाओ। लेकिन सवेरा टस से मस नहीं हुई। इसने तंग आकर इसके सर पर हाथ रखा तो वह लड़क सी गई। अब इसका मुतवर्रम चेहरा शहरियार की नज़रों के सामने था। सुर्ख नाक और सूजे हुए पपोटे इसके रोने की चुगली खा रहे थे। साफ जाहिर हो रहा था कि वो रो रही थी। साफ सुथरा आंसुओं से धुला पाक चेहरा बहुत ही दिलकश और पुरकशिश लग रहा था। उठो, इसने इसे हलाया। आह प्लीज़ नहीं, सवेरा नीमगनुंदगी में बड़बड़ा रही थी। इसकी बंद पलकें भीग रही थी। चंद मिनट शहरियार वहीं खड़ा इसे घूरता रहा। सुनो लड़की, अभी के अभी उठो और अपने कमरे में जाओ, अब के वो बहुत ज़ोर से बोला तो सवेरा जो नीम बखोशी में शहरियार की आवाज़ दूर से आती हुई महसूस कर रही थी, फिर तेज आवाज सुनकर इसने बमुश्किल आंखें खोल दी। सामने ही शहरियार खड़ा इसी को घूर रहा था। इसकी आंखें सुर्ख हो रही थी, चेहरे पर अजीब से तासुरात थे। ये क्या बात हुई है, तुम रोई क्यों? शहरियार ने स्पाट लहजे में पूछा। कुछ नहीं, कुछ भी तो नहीं, वो झुरझुरी लेकर रह गई। शहरियार पलटकर किचन कैबिनेट की तरफ गया और एक सरदर्द की गोली निकाली। फिर फ्रिज से दूध निकालकर गिलास में डालकर सवेरा की तरफ बढ़ाया। ये टैबलेट लो और कुछ खा पी कर आराम करो, वो कहता हुआ अपने कमरे में आ गया। इन्हें कैसे पता चला कि मेरे सर में दर्द हो रहा है? वो हैरानगी से शहरियार को जाता देख रही थी। शहरियार के पिछले रवैये को देखते हुए इसे यकीन हो गया था कि वो इसकी ज़िंदगी में कहीं भी नहीं है। इसे देखते ही शहरियार का मूड बिगड़ जाता था। वो बस इसे मजबूरन ही बर्दाश्त कर रहा था, जिसका इजहार वो कई बार बरमला कर चुका था। रुखसार किचन में शाम की चाय का एहतमाम करवा रही थी जब फरजाना पुप्पो अंदर दाखिल हुई। अस्सलामु अलैकुम पुप्पो जान, रुखसान ने धीमी आवाज़ में सलाम किया। माँ कहाँ है तुम्हारी? पूरी हवेली छान मारी है। वो गुस्सा से बोली। अम्मा तो दोपहर से बाबा साई को लेकर हॉस्पिटल चेकअप करवाने के लिए गई हैं, बस अभी आने ही वाली होंगी। रुखसार ट्रे में बर्तन सेट करते हुए बोली। आ लेने दो आज इन्हें, मैंने भी खुलकर बात करनी है। मैं शाह बीबी के पास जा रही हूँ, तुम्हारी माँ आए तो इसे भी इधर ही भेज देना, वो नखुहत से कहती हुई बाहर निकल गई। थोड़ी ही देर में साहदा बेगम सलीम साहब को लेकर आ चुकी थी। रुखसार ने इन्हें फरजाना पुप्पो का पैगाम दिया। वो इसके गाल थपथपाते हुए शाह बीबी के कमरे की तरफ चल दी। अस्सलामु अलैकुम, उन्होंने दाखिल होते ही इज्तमाई सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम, तुम कब आई जाहिदा? और डॉक्टर ने क्या कहा? शाह बीबी ने इनसे पूछा। जी बस अभी ही आई हूँ, डॉक्टर कहता है ये पहले से बहुत बेहतर हैं और इसने आज नुस्खा भी बदल दिया है, वो तफसील से बताती हुई बोली। मैं बहुत देर से तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी। अब तुम मुझे ये बताओ कि मेरी तुमसे ऐसी क्या दुश्मनी थी जो तुमने मेरे शाहू को इस चुड़ैल के साथ ऐसा भेजा है कि वो पलट कर हमें याद भी नहीं करता?
وہ جب پیدا ہوا تو تم تو بیمار تھی، ساری زندگی اسے اپنے سینے سے لگا کر رکھا، ان ہاتھوں سے میں نے اس کی پرورش کی اور بدلے میں مجھے کیا ملا؟ اس کی شادی آپ سب نے میرے بائی کی قاتل سے کروا دی اور اب وہ لڑکی اسے ہم سب سے دور کر رہی ہے۔ خدا کا خوف کرو فرزانہ، کیسی باتیں کر رہی ہو؟ سویرا معصوم کا اپنے باپ کی موت سے کیا تعلق بنتا ہے؟ آئندہ ایسے بنا سوچے سمجھے مت بولنا۔ شاہ بی بی نے اس کو غصے سے تنبیہ کی۔ شاہ بی بی، میں کہہ دیتی ہوں، اس منحوس سویرا کی چلاکیاں میں اچھی طرح سے جانتی ہوں، دیکھنا وہ میرے شاہو کو بھی کھا جائے گی۔ بس میں نے فیصلہ کر لیا ہے، میں لندن جا رہی ہوں۔ شرم کرو فرزانہ، تم ایک معصوم بچی پر تہمت لگا رہی ہو، مت بھولو وہ تمہاری سگی بتیجی ہے، زاہدہ بیگم نے تڑپ کر کہا۔ میں نے منشی محمد یوسف کو اپنے کاغذات دے دیے ہیں اور اگر اللہ نے چاہا تو اس ماہ کے آخر میں ولایت چلی جاؤں گی۔ وہ سب کو حیران اور پریشان چھوڑ کر کمرے سے نکل گئی تھی۔ صبح 6 بجے وہ سو کر اٹھا، جوگنگ کے لیے ٹریک سوٹ پہن کر کمرے سے باہر نکلا تو سویرا سامنے ہی ڈائننگ ٹیبل پر بالکل اسی جگہ اسی انداز سے بیٹھی ہوئی تھی جیسے وہ اسے چھوڑ کر گیا تھا۔ آر یو میٹ؟ تم رات بھر یہیں بیٹھی رہی ہو؟ وہ ٹھیک ٹھاک تپا تھا۔ سویرا مندی مندی آنکھوں سے غائب دماغی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ کچھ دیر تک اس کی غائب دماغی کو نوٹ کرتا رہا۔ اٹھو، جاؤ جا کر منہ ہاتھ دھو کر آؤ، اس نے آرڈر دیا۔ وہ فریش ہو کر واپس آئی تو وہ سامنے ٹیبل پر بیٹھا اس کا انتظار کر رہا تھا۔ جلدی سے کافی بناؤ، وہ سلائس پر مکھن لگاتے ہوئے نرم انداز میں بولا۔ سویرا خاموشی سے کچن میں چلی گئی۔ اس کو ابھی تک یقین نہیں آ رہا تھا کہ بھیانک رات آ کر گزر چکی تھی اور وہ ڈاکٹر اینڈریو گھر تک نہیں پہنچا تھا، لیکن کیا واقعی قیامت ٹل چکی تھی؟ سوچے تھیں کہ آئی چلی جا رہی تھی۔ وہ کافی مگ میں انڈیل کر شہریار کے پاس آئی۔ لگتا ہے آج تمہارا اسکول جانے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، وہ اس کے ویران سے چہرے پر نظر ڈالتے ہوئے بولا۔ میں وہ بس، تم نے شاید کل سے کچھ کھایا بھی نہیں ہے، لو یہ دودھ لے لو اور آج گھر پر ریسٹ کرو، خواہ مخواہ بیمار ہو گئی تو مجھے ہی بھگتنا پڑے گا۔ اس نے کافی کا خالی مگ اٹھایا اور کچن میں چلا گیا۔ شہریار کے آفس جانے کے بعد وہ اپنے کمرے میں آئی۔ اس کے اندر بالکل بھی یونیورسٹی جا کر ڈاکٹر اینڈریو کا سامنا کرنے کی ہمت نہیں تھی۔ وہ تھکے تھکے انداز میں بستر پر گر سی گئی۔ زندگی پہلے بھی کبھی اتنی آسان نہیں رہی تھی اس کے لیے، لیکن پہلے اس کو حوصلہ دینے کے لیے شاہ بی بی اور رخسار ہوتی تھی اس کے پاس، جو بڑے پیار سے اسے سمجھایا کرتی تھی، اس کی ڈال بن جایا کرتی تھی۔ رخسار آپی، وہ سسک اٹھی، اس کی آنکھیں بھیگ رہی تھی۔ ڈاکٹر بننا، اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اس کا خواب تھا جسے شہریار پورا کر رہا تھا، لیکن ڈاکٹر اینڈریو کا یوں اس کی راہ میں آنا، زبردستی اپنا حق جتانا اس نازک سے دل کی مالک لڑکی کو بہت ڈرا رہا تھا۔ اللہ جی میری مدد کیجیے، مجھے اس مشکل سے نکال دیجیے۔ وہ روتے روتے پتہ نہیں کب سو گئی تھی اور نہ جانے کتنی دیر تک سوتی رہی تھی جب اس کی آنکھ مسلسل مین ڈور کی لگاتار بیل بجنے سے کھلی تھی۔ مسلسل بجتی بیل کی آواز سن کر وہ اٹھ بیٹھی، دوپٹہ جو درست کرتی ہوئی دروازے پر آئی تو کی ہول سے دیکھا تو سر پر سن گلاسز ٹکائے اینا کھڑی تھی۔ اس نے فوری دروازہ کھولا۔ کیسی ہو سویرا؟ اینا نے اندر داخل ہوتے ہوئے پوچھا۔ ٹھیک ہوں، وہ زبردستی مسکراتے ہوئے بولی۔ چلو جلدی سے تیار ہو جاؤ، ڈاکٹر کے کلینک چلنا ہے۔ وہ آرام سے صوفے پر بیٹھتے ہوئے بولی۔ ڈاکٹر؟ مگر کیوں؟ مائی سویٹ فرینڈ، مجھے باس نے بھیجا ہے کہ تمہارا چیک اپ کروانا ہے، اس لیے کوئی اگر مگر نہیں، تمہارے پاس صرف 10 منٹ ہے، ہری اپ گرل۔ اینا نے جلدی مچائی۔ پر مجھے کچھ نہیں ہوا، سچی میں بالکل ٹھیک ہوں۔ تم ٹھیک ہوگی پر باس ٹھیک نہیں ہے، میرے سارے کام آف کروا کر مجھے ادھر بھیجا ہے تاکہ تمہیں ڈاکٹر کو دکھاؤں، انہیں بہت فکر ہو رہی ہے تمہاری۔ اینا شرارت سے بولی۔ وہ سر اس بات میں ہلاتی ہوئی اپنے کمرے میں آئی۔ ہاں، میں اکیلی تو نہیں ہوں، میرا سب سے مضبوط رشتہ تو میرے ساتھ ہے، مجھے ان کو سب بتا دینا چاہیے۔ وہ تیار ہوتے ہوئے سوچ رہی تھی۔ صبح کے وقت 1 گھنٹہ جاگنگ کرنا اس کی پرانی عادت تھی۔ اس کے بعد پورا دن تو آفس بزنس میٹنگز میں ہی گزر جاتا تھا۔ آج بھی وہ معمول کے مطابق جاگنگ کرنے کے لیے نکل رہا تھا جب اس کی نظر میز پر سر رکھ کر بیٹھی ہوئی سویرا پر پڑی تھی۔ اپنے ارد گرد سے بے نیاز چہرے پر عجیب سا ڈر و خوف لیے وہ اسے اپنی طرف متوجہ کر گئی تھی۔ اس نے زبردستی اسے اٹھا کر
मुंह हाथ धोने भेजा। इसके बाद वो चाहते हुए भी बाहर नहीं जा सका था। वो इसे दोबारा देखना चाह रहा था। थोड़ी ही देर में वो धुले मुंह के साथ सर पर दुपट्टा ओढ़े बाहर आई थी। इसका अंदाज हरगिज भी नॉर्मल नहीं था। इसने ज़बरदस्ती इसे दूध का गिलास दिया और स्कूल से छुट्टी करने का आर्डर देकर ऑफिस आ गया। ऑफिस में काम करते हुए भी इसे सवेरा का ख्याल आ रहा था। इसका दिल चाहा कि इसे फ़ोन करके तबीयत का पूछे, मगर फ़ोन तो वो सवेरा को देना ही भूल गया था। तंग आकर इसने अपनी सेक्रेटरी ऐना को इंटरकॉम किया और इसे घर जाकर सवेरा को डॉक्टर के पास ले जाने की सख्त हदायत दी। अभी वो अपने काम में मसरूफ था जब जॉन्स ने इसे कॉल करके लंच पर ज्वाइन करने को कहा। वो सारे काम समेटकर कलाई पर बंदी घड़ी में वक्त देखते हुए तेजी से ऑफिस से बाहर निकला। जॉन्स ने तुर्किश पार्टनर्स को लंच पर इनवाइट किया था और शहरियार को वक्त पर पहुंचने की हदायत की थी। रेस्टोरेंट के दरबान को गाड़ी की चाबी पकड़ाते हुए वो तेज तेज कदमों से चलते हुए बड़े से हाल में दाखिल हुआ। इसने मुतलाशी निगाहों से चारों जानिब देखा तो सामने ही सफ़ेद शर्ट पर टाई लगाई, ब्लैक पैंट में जॉन्स आस्तीन फोल्ड किए हुए 30 से 35 साल के आदमियों से बातें करता हुआ नजर आया। इनके साथ एक उदेर मर्द तुर्क खातून भी थी। वो इत्मीनान से अपना कोट उतार कर हाथ में लेते हुए इनकी जानिब बढ़ा। सॉरी जेंटलमैन्स, मैं थोड़ा लेट हो गया हूँ, वो खुशदिली से मुस्कुराते हुए बोला। जॉन्स ने इसे घूरते हुए इसका तारुफ इन दोनों मर्द हजरात और इन खातून से करवाया। इसके बाद एक पुरतकल्लुफ लंच का ऑर्डर करके वो सब आपस में बातों में मसरूफ हो गए थे। लंच सर्व हो चुका था। तभी अचानक से वो खातून अपने बेटों से मुखातिब हुई। कितनी प्यारी लड़की है। प्यारी नहीं अम्मा, बहुत खूबसूरत, वो लोग अपनी ज़ुबान में बोले। वो सामने बड़े गौर से इस लड़की को देखते हुए कह रहा था। शहरयार और जॉन्स ने इसकी नज़रों के ताक़ुब में देखा। कोने वाली मेज़ पर ऐना और सवेरा बैठी बातें कर रही थी। ऐना इसे डॉक्टर को दिखा चुकी थी, सब नॉर्मल था। डॉक्टर ने इसे जहनी दबाव का शिकार बताया था और खुश रहने और स्ट्रेस फ्री रहने की तलकीन की थी। सवेरा, आखिर तुम्हें टेंशन क्या है? इतनी बड़ी फैमिली से बिलोंग करती हो, अपना मनपसंद तालीम हासिल कर रही हो, फिर क्या सोचती रहती हो जो ये हालत बना ली है? ऐना ने इसे जाड़ा। सारे रास्ते वो इसे समझाती बुझाती हुई एक बड़े से रेस्टोरेंट में लेकर आई थी। चलो उतरो, आज मैं तुम्हें ज़बरदस्त लंच करवाती हूँ। ऐना ने गाड़ी पार्क करते हुए कहा। सॉरी ऐना, मगर मैं ऐसे लंच नहीं कर सकती, सवेरा हिचकिचाई। डोंट वरी, इधर का फूड हलाल होता है। शहरियार सर इधर ही आते हैं, इसलिए मुझे पता है। ऐना इसकी हिचकिचाहट समझकर बोली। ठीक है, पर बिल मैं दूंगी, सवेरा ने जल्दी से कहा। आज तुम मेरे मेहमान हो, नेक्स्ट टाइम तुम दे देना। ओके, अब चलो। ऐना ने इसका बैग छीनकर पीछे की सीट पर डाला। ऐना और सवेरा अंदर दाखिल हुई। अंदर का माहौल बहुत ख्वाबनाक सा था। हल्का हल्का सा ऑर्केस्ट्रा बज रहा था। चारों जानब बड़े बड़े पाम के गमले रखे हुए थे। ऐना ने कोने पर एक मेज़ मुंतहिब की और सवेरा के साथ बैठ गई। तुम इतनी परेशान क्यों हो रही हो? रिलैक्स यार, ऐना ने इसे हाथ मसलते हुए देख कर टोका। अब सवेरा इसे कैसे बताती कि ये इसकी ज़िंदगी में पहली बार था कि वो किसी रेस्टोरेंट में आई थी, वरना इसे तो हमेशा घर में छोड़ दिया जाता था। तभी एक बावर्दी वेट्रेस मेन्यू कार्ड लेकर आई। चलो भाई, जो दिल चाहे ऑर्डर करो, ऐना ने खुशदिली से कहा। वो दोनों अपना अपना ऑर्डर लिखवा कर अब रिलैक्स होकर बैठ गई थी। ऐना, मैं जॉब करना चाहती हूँ, क्या तुम इस सिलसिले में मेरी कुछ मदद कर सकती हो? सवेरा ने सवाल किया। जॉब? आर यू सीरियस? ऐना ने हैरानगी से इसे देखा। मैं बहुत सीरियस हूँ, सवेरा ने जल्दी से कहा। मगर सवेरा हनी, तुम मेडिकल की टफ पढ़ाई के साथ जॉब कैसे मैनेज करोगी? मैं कर लूँगी, कोई इवनिंग या वीकेंड की जॉब मिल जाए। प्लीज़ मेरी मदद करो। मदद कैसी माय डियर? तुम्हारे तो कज़न का इतना बड़ा बिजनेस है, तुम वो ज्वाइन क्यों नहीं कर लेती हो? बॉस से बोलो, घर की बात है, वो टाइमिंग भी एडजस्ट कर लेंगे। ऐना ने मशवरा दिया। नहीं ऐना, मुझे किसी का एहसान नहीं चाहिए। मैं खुद कुछ करना चाहती हूँ, खुद को प्रूफ करना चाहती हूँ। ठीक है, मगर अभी तो तुम्हारी एजुकेशन भी कोई ख़ास नहीं है और ना ही कोई वर्क एक्सपीरियंस है। वैसे भी स्टूडेंट्स तो छोटी मोटी जॉब ही करते हैं। ऐसा करो, तुम अपना
तुम अपना रिज्यूमे बना लो, मैं नेक्स्ट वीक तुम्हें यूनिवर्सिटी से पिक कर लूँगी। फिर मॉल में और कॉफ़ी शॉप्स में अप्लाई करते हैं। एना ने इसे तसल्ली दी। वैसे तुम्हारा जॉब करने का फैसला बहुत अच्छा है। मैं तो कहती हूँ खुद को ग्रूम भी करो, मेक ओवर करो, अपनी पर्सनैलिटी बनाओ, बोल्ड बनो। एना ने इसे सराहा। अभी वो दोनों बातें कर ही रही थी जब किसी के खनकारने की आवाज़ पर वो दोनों चौंक गई। मिस एना, आप इधर क्या कर रही हैं? जॉन्स सर पर खड़ा पूछ रहा था। गुड आफ्टरनून सर, मैं अपनी फ्रेंड के साथ लंच पर आई हूँ। एना ने इसे सलाम करते हुए जवाब दिया। आपकी फ्रेंड सिस्टर स्वेरा? इसने हैरत से पूछा। यस सर। वो जुज़बुज़टी हो गई। स्वेरा तुम कैसी हो? अब जॉन स्वेरा को देख रहा था। इससे पहले स्वेरा जवाब देती, जॉन्स का फ़ोन बज उठा। तुम इधर जाकर चिपक गए हो। इधर गेस्ट वेट कर रहे हैं, जल्दी आओ। शहरियार की सर्द आवाज़ गूंजी। आप दोनों ख्वातीन हमें लंच पर ज्वाइन कीजिए, जॉन्स ने अपनी मेज़ की तरफ इशारा करते हुए कहा। स्वेरा ने इधर शहरियार को देखा जो इसी की तरफ देख रहा था तो एक सर्द सी लहर इसकी रगों में उतर गई। पर सर, हम ऑर्डर कर चुके हैं, एना ने सवेरा की घबराहट को पामते हुए कहा। कोई बात नहीं, वो इधर सर्व हो जाएगा। हरी अप गर्ल्स। जॉन्स ने इन्हें उठने का इशारा किया। वो दोनों उठकर जॉन्स की हमराही में मेज पर आ गई। जेंटलमैन एंड मदाम, मीट माई सिस्टर स्वेरा एंड सेक्रेटरी मिस एना। जॉन्स ने शहरयार को खामोश देखकर खुद तारफ करवाया। स्वेरा खासा झिझक रही थी। इस पर इन मेहमानों की पुरशौक निगाहें इस पर जमी हुई थी। माशाल्लाह, तुम्हारी बहन बहुत खूबसूरत और मासूम है। मदाम ने स्वेरा को सराहती हुई नज़रों से देखा। मिस स्वेरा, क्या आप हमारी ज्वेलरी की एड की मॉडलिंग करना चाहेंगी? मुआवजा मुंह मांगा दूंगा। इनमें से एक ने पूछा। सॉरी, और हूँ ये मॉडलिंग नहीं कर सकती हैं, शहरयार ने सख्ती से जबड़े बींचते हुए कहा। जॉन्स, तुम मेहमानों की खातिर तवाज़ा करो। सॉरी गाइस, मुझे इजाज़त दीजिए। वो खड़ा हुआ। तुम्हें क्या दावतनामा देना पड़ेगा? वो उर्दू में सवेरा को देखते हुए गुर्राया। सवेरा हड़बड़ा कर उठ खड़ी हुई। मिस, आप तो रुकिए। और हन ने इसे रोकना चाहा। ये मेरे साथ हैं, शहरियार ने सर्द लहजे में कहा और सवेरा का हाथ थामकर तेजी से बाहर निकल गया। इसे बाहर आते देखकर दरबान तेजी से इसकी गाड़ी लाने के लिए गया। इसके चेहरे पर सर्द मोहरी थी। इसने गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर सवेरा को अंदर धकेला, फिर खुद ड्राइविंग सीट पर बैठकर गाड़ी स्टार्ट की और लब बींचते हुए अपना गुस्सा जब्त करते हुए वो ड्राइव कर रहा था। डॉक्टर एंड्रयू अपनी क्लास लेकर फारिग हुआ। अब इसका इरादा सवेरा से मिलने का था, मगर इसे पूरे डिपार्टमेंट में सवेरा कहीं नहीं मिली। रात भी सवेरा ने इसे घर आने से मना कर दिया था और अब खुद भी यूनिवर्सिटी नहीं आई थी। हो सकता है कि इसके हस्बैंड ने इसे रोका हो। वैसे भी एशियन मर्द खुद जो चाहे करते फिरे, लेकिन अपनी औरतों को पाबंदियों में जकड़ कर रखते हैं। वो सोच रहा था। कुछ देर बाद इसने फ़ोन निकाला। इरादा सवेरा को कॉल करने का था। हालांकि सवेरा ने इसे कॉल करने से मना किया था, पर इससे सब्र नहीं हो रहा था। वो इसे देखना चाहता था, सुनना चाहता था। कुछ सोचकर इसने सवेरा को मैसेंजर्स पर मैसेजेस टाइप किए। किधर हो तुम? कॉल करो वरना मैं तुम्हारे घर आ रहा हूँ। उर्वा की अभी सुबह नहीं हुई थी। आज कोई ख़ास प्लान नहीं था। अभी भी दिन के 2 बज रहे थे जब इसके फ़ोन पर वाइब्रेशन हुई। बड़ी नागवारी सी इसने फ़ोन उठाया और मैसेज देखकर अच्छी पड़ी इसकी सारी सुस्ती हवा हो गई। इसने जल्दी से मैसेजेस से एंड्रयू को कॉल मिलाई। हेलो सवेरा, किधर हो तुम? यूनिवर्सिटी क्यों नहीं आई? पहली बेल पर ही एंड्रयू फ़ोन रिसीव करते ही शुरू हो गया था। एक लम्हे को तो उर्वा की समझ में ही नहीं आया कि क्या कहे। फिर वह संभल कर आहिस्ता आहिस्ता बोलना शुरू हो गई। वो मैं रात को देर से सोई थी तो सुबह आँख ही नहीं खुली। पार्टी तो तुमने कैंसिल कर दी थी, फिर देर से क्यों सोई? वो आप किसी से कुछ कहेंगे तो नहीं? वो हिचकिचाते हुए बोली। नहीं कहूँगा। एंड्रयू को इसकी हिचकिचाहट पर टूटकर प्यार आया। वो मैं आपको सोच रही थी। मुझे लगा कि आप मेरे इनकार पर नाराज़ ना हो गई हों। बस आपकी नाराज़गी का सोचकर मेरी नींदें उड़ गई थी। वो बड़े मज़े से एंड्रयू को शीशे में उतार रही थी, इसे आहिस्ता आहिस्ता दीवानगी की राह पर ला रही थी। लंच से बड़े ख़राब मूड के साथ वो सवेरा को घर वापस लेकर आया। आइंदा इस तरह तो मुझे अकेली होटलिंग करते हुए नजर आई तो टांगे तोड़कर पाकिस्तान भिजवा दूंगा। हमारे घर की औरतें इस तरह बाहर नहीं निकलती हैं। वो अपना सारा गुस्सा वो अपना सारा गुस्सा अब सवेरा पर निकाल रहा था। अब सर झुकाए क्यों खड़ी हो? जाओ शक्ल गुम करो। वो उसे चुपचाप खड़ा देखकर तप गया। सवेरा बुझे हुए अंदाज में अपने कमरे की जानिब चली गई। शहरयार ने किचन में आकर फ्रिज से ठंडे पानी की बोतल निकालकर अपने मुंह से लगाई।
اس کی نگاہوں میں بار بار اس آدمی کی پرشوق نگاہیں سویرا کو دیکھتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ ماڈلنگ کروائے گا، کل صبح سب سے پہلے اس کا کانٹیکٹ ختم کرواتا ہوں، وہ بڑبڑایا۔ وہ اپنے کمرے میں آ کر اب سگریٹ سلگا چکا تھا۔ اسے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اسے اتنا غصہ کیوں آ رہا ہے۔ شاید یہ میرے چاچو کی بیٹی ہے، میرے خاندان کی عزت ہے، اس لیے مجھے یہ سب برداشت نہیں ہو رہا ہے۔ وہ اپنے آپ کو تسلی دے رہا تھا، بہتر ہے میں اسے پہلی فرصت میں ہاسٹل شفٹ کروا دوں، ورنہ یہ لڑکی میرا دماغ خراب کر دے گی۔ وہ یہ سوچ ذہن میں آتے ہی ریلیکس ہو گیا تھا۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا جب اس کی آنکھ فون کی بیل سے کھلی۔ شاہ بی بی کی کال تھی۔ شاہو، میرا دل گھبرا رہا ہے، میری سویرا سے بات کروا دو، شاہ بی بی نے سلام کا جواب دیتے ہوئے حکم دیا۔ وہ انہیں ہولڈ کروا کر اٹھا اور سویرا کے کمرے میں آیا۔ سنو، اٹھو، شاہ بی بی سے بات کرو۔ اس نے دروازہ کھول کر آواز لگائی تو کوئی جواب نہ پا کر وہ اندر داخل ہوا۔ کمرے کی لائٹ جلائی۔ سامنے ہی سویرا بستر کے کنارے پر آڑی ترچھی کمبل اوڑے لیٹی ہوئی تھی۔ وہ قریب آیا۔ سنو لڑکی، اٹھو۔ اب کہ اس نے تشویش سے اسے دیکھا، اس کا چہرہ سرخ انار ہو رہا تھا۔ لمبی گھنی چوٹی بستر سے نیچے لٹک رہی تھی اور سانس بھی مدھم مدھم تھی۔ شاہ بی بی، ادھر ابھی رات کے 2 بج رہے ہیں، آپ کی چہیتی سو رہی ہے، میں آپ کی صبح بات کرواتا ہوں۔ شاہ بی بی کو خدا حافظ کہہ کر فون رکھنے کے بعد وہ سوئی ہوئی سویرا کی طرف متوجہ ہوا۔ اے لڑکی، اس نے اس کا ہاتھ پکڑا اور چونک گیا۔ اسے تو بخار ہو رہا تھا۔ وہ کچن میں گیا، کیبنٹ سے بخار کی گولی اور فریج سے پانی کی بوتل نکالی اور دوبارہ کمرے کی جانب بڑھا۔ سویرا کو رات کے تک شدید بخار نے اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ وہ نکاہت محسوس کر رہی تھی، پیاس سے خلق خشک ہو رہا تھا، لیکن کچن میں جانے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ اسے شدت سے پاکستان یاد آ رہا تھا۔ شاہ بی بی رخسار آپی یاد آ رہی تھی، اپنے بابا یاد آ رہے تھے۔ جب وہ چھوٹی سی تھی تو وہ کس طرح اس کے چھینک مارنے پر بھی ڈاکٹرز کی لائن لگا دیا کرتے تھے۔ پھر بابا کے بعد ان کی شہزادی رول گئی تھی، مگر پھر بھی بیماری میں شاہ بی بی اس پر دم کیا کرتی تھی، اس کا خیال رکھا کرتی تھی۔ وہ سب کو سوچتے ہوئے نہ جانے کب غنودگی میں چلی گئی تھی۔ سویرا کا ماتھا تپ رہا تھا، بخار کی شدت سے اس کے گال سرخ ہو رہے تھے۔ جب شہریار نے سختی سے ہونٹ پیستے ہوئے اسے پکارا، آنکھیں کھولو اور یہ دعا لے لو، وہ ٹس سے مس نہیں ہوئی۔ شہریار نے پرتشویش نگاہوں سے اسے دیکھا، پھر کمرے میں موجود اٹیچ باتھ روم کی طرف بڑھا، اندر سے تولیا گیلا کر کے باہر لایا، سویرا کے پاس بیٹھ کر اس کے اوپر سے لحاف اٹھایا اور پھر اس کے ماتھے پر ہاتھوں کی ہتھیلیوں پر گیلا تولیا پھیرنے لگا۔ تھوڑے تھوڑے وقفے سے وہ تولیا گیلا کر کے لاتا اور پھر یہی عمل دہراتا۔ کچھ دیر بعد سویرا نے ایک آہ بھرتے ہوئے اپنی آنکھیں کھولی تو شہریار کو خود پر جھکا پا کر گھبرا گئی۔ اٹھو اور یہ دعا کھا لو۔ شہریار نے اسے آنکھیں کھولتے ہوئے دیکھا اور پھر سے اسے کہا۔ سویرا بڑی مشکل سے ہمت کر کے اٹھی اور خاموشی سے شہریار کے ہاتھ سے ٹیبلٹ لے کر منہ میں رکھی۔ اس کے ہاتھ بالکل بے جان سے ہو رہے تھے، پانی کی بوتل اس کے ہاتھ میں کپ کپا رہی تھی۔ کیا بات ہے؟ شہریار نے اسے گوڑا۔ مجھے بہت درد ہو رہا ہے، وہ اپنی کنپٹیوں کو دباتے ہوئے بولی۔ ایک لمحے کو شہریار کے چہرے پر ہمدردی کے تاثرات ابھرے۔ تم لیٹ جاؤ، دیکھنا ابھی تھوڑی دیر میں دعا اپنا اثر کرے گی، وہ نرم لہجے میں بولا۔ تم نے یقیناً صبح سے کچھ نہیں کھایا ہے، اس لیے ویکنس ہو رہی ہے۔ رکو، میں تمہارے لیے جوس لے کر آتا ہوں۔ صبح حسب معمول اس کی آنکھ کھلی۔ جاگنگ سے فارغ ہو کر وہ کچن میں آیا تو اتنے دنوں میں پہلی بار اس کے لیے فریش جوس میز پر نہیں رکھا ہوا تھا۔ وہ سر چٹکتے ہوئے اپنے کمرے میں گیا، آفس کے لیے تیار ہو کر باہر نکلا۔ باہر ایک سویرا کے نہ ہونے سے ایک عجیب سا سناٹا چھایا ہوا تھا۔ وہ پہلے اس کے کمرے میں آیا، وہ ابھی بھی سو رہی تھی۔ اس نے اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھا، ماتھا ابھی بھی گرم تھا۔ زبردستی اسے اٹھا کر ایک گولی مزید دی۔ کیا اسکول جاؤ گی یا میں ادھر فون کر دوں؟ مجھے نمبر دو، میری طبیعت بہت خراب ہے، میں کہیں نہیں جا سکتی۔ سویرا نے اس خروس کو دیکھا۔ ٹھیک ہے، ایز یو وش۔ وہ کندھے اچکاتے ہوئے باہر نکل گیا۔ وہ صبح یونیورسٹی جانے کے لیے تیار ہو رہی تھی جب شہریار اس کے کمرے میں چلا آیا۔ کل تک تو تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں تھی اور اب اسکول جا رہی ہو؟ جی طبیعت اب بالکل ٹھیک ہے اور میں اسکول نہیں، ڈیم اٹ، مجھے لگا تم چھٹی کرو گی تو میں نے ڈرائیور کو بھی آف دے دیا ہے۔ تم مجھے اپنا پلان بتا نہیں سکتی تھی؟ آپ پریشان مت ہو، میں بس سے چلی جاؤں گی، پہلے جیسے جاتی تھی۔
ایک تو میرے اپنے 100 مسائل ہیں، اوپر سے تم کوئی نہ کوئی پرابلم کھڑی کر دیتی ہو۔ وہ ٹھیک ٹھاک تپا ہوا تھا۔ میری پہلے ہی 2 چھٹیاں ہو گئی ہیں، مجھ کو کور کرنا مشکل ہو جائے گا۔ وہ سر جھکاتے ہوئے دھیمے لہجے میں بولی، تو مجھے نہیں بتا سکتی تھی؟ میں ڈرائیور کو چھٹی نہیں دیتا، مگر تمہیں تو عادت ہے بیوقوفانہ کام کرنے کی۔ وہ اسے جاڑ رہا تھا۔ سویرا چپ چاپ سر جھکائے اپنا قصور تلاش کرنے کی کوشش میں لگی ہوئی تھی۔ سوری، میں آپ کو بتانا بھول گئی تھی۔ اگر آپ منع کرتے ہیں تو کوئی بات نہیں، میں کل سے یونی واٹ میں کیوں منع کروں گا؟ تمہاری لائف ہے، جو جی چاہے کرو۔ ناؤ گیٹ ریڈی آن 5 منٹس۔ ناؤ گیٹ ریڈی آن 5 منٹس۔ میں تمہیں چھوڑتے ہوئے آفس چلا جاؤں گا، وہ اسے گھورتے ہوئے بولا۔ سویرا کے اس بات میں سر کھلاتے ہی وہ باہر نکل گیا۔ اس کے جاتے ہی سویرا نے ایک گہری سانس ہوا کے سپرد کی اور تیزی سے ڈریسنگ ٹیبل کے پاس کھڑی ہو کر اپنے لمبے بالوں کی سادہ سی چوٹی بنانے لگی۔ چوٹی بنا کر سر پر لباس کا ہم رنگ اسکارف لیا، تیزی سے میز سے اپنا بیگ اٹھا کر کمرے سے نکلی۔ وہ لاؤنج میں نہیں تھا۔ وہ تیزی سے جوڑے کی اسٹریپ بند کر کے گھر سے باہر نکلی۔ وہ تیزی سے جوتے کی اسٹریپ بند کر کے گھر سے باہر نکلی۔ سامنے ہی بلیک پینٹ پر آف وائٹ شرٹ پہنے، گلے میں ٹائی لگائے، آنکھوں پر سن گلاسز چڑھائے، اپنی گاڑی سے ٹیک لگائے کسی سے بات کر رہا تھا شہریار۔ وہ تیزی سے چلتے ہوئے اس کے پاس آئی تو اینا کھڑی تھی، جو شہریار کے لمبے قد کی اور میں اسے نظر نہیں آئی تھی۔ مس اینا تمہیں ڈراپ کر دیں گی، وہ اسے کہتا ہوا گاڑی میں بیٹھ کر جا چکا تھا۔ گڈ مارننگ سویٹ گرل، اب طبیعت کیسی ہے تمہاری؟ اینا نے اس سے پوچھا۔ اب ٹھیک ہے اینا، اب کیسی ہو؟ سویرا نے پوچھا۔ میں بھی ٹھیک ہوں، سوچا آفس جانے سے پہلے تمہیں دیکھتی جاؤں۔ ادھر آئی تو باس پہلے ہی باہر کھڑے ہوئے تھے، اسی لیے سوچا تمہیں میں ڈراپ کر دیتی ہوں، راستے میں باتیں بھی کر لیں گے۔ اینا خوش دلی سے مسکراتے ہوئے بولی۔ وہ دونوں باتیں کرتے ہوئے یونیورسٹی تک پہنچی۔ اینا نے گاڑی پارکنگ میں روکی۔ سنو، گھر کیسے جاؤ گی؟ اینا نے اسے روکا۔ پتہ نہیں، اگر ڈرائیور آ گیا تو ٹھیک، اس کے ساتھ، ورنہ بس سے چلی جاؤں گی۔ چھوڑو سب، تم مجھے کلاسز آف ہوتے ہی فون کر دینا، میں پک کر لوں گی۔ اینا نے اس کی مشکل آسان کر دی تھی۔ اینا، میرے پاس تو کوئی فون نہیں ہے، وہ شرمندگی سے بولی۔ واٹ، آخر تم کس صدی کی ہو سویرا؟ سیریسلی تمہارے پاس فون نہیں ہے؟ اینا حیرت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ سویرا نے نفی میں سر ہلایا۔ اوکے، اس دن باس نے نیا فون منگوایا تھا، مجھے لگا تمہارے لیے ہوگا۔ لیو اٹ، مجھے ٹائم بتاؤ، میں تمہیں اسی وقت ادھر ہی ملوں گی۔ 3 بجے آف ہے، سویرا نے جلدی سے کہا۔ اوکے، 3 بجے ملتے ہیں۔ اینا نے اسے ہاتھ ہلایا اور آفس روانہ ہو گئی۔ سویرا اینا کے جانے کے بعد تیزی سے قدم اٹھاتے ہوئے اپنے ڈپارٹمنٹ کی طرف بڑھی۔ کلاس شروع ہونے میں بس 10 منٹ تھے۔ ابھی اس نے ڈپارٹمنٹ کی پہلی سیڑھی پر قدم رکھا ہی تھا کہ ڈاکٹر اینڈریو اس کے سامنے آ گئے۔ شکر ہے تم یونیورسٹی تو آئی، وہ بڑے بے تکلفانہ انداز میں مخاطب ہوا۔ تمہارا گروپ تو روز آ رہا ہے، بس تم 2 دن سے غائب تھی۔ میں یہی سوچ رہا تھا کہ تم سے ملاقات کیسے کروں۔ ایکسکیوز می سر، میری کلاس لیٹ ہو رہی ہے۔ اس نے سائڈ سے گزر کر جانا چاہا۔ کیا تمہیں بھی مجھے دیکھ کر اتنی خوشی ہو رہی ہے سن شائن، مجھے جتنی ہو رہی ہے تمہیں دیکھ کر؟ وہ اس کے چہرے کو اپنی نگاہوں کی گرفت میں لیتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ سویرا کو اس کی باتیں سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ اس کے دیکھنے کا انداز، راستہ روکنا اسے برا لگ رہا تھا۔ دل چاہ رہا تھا کہ اسے کھڑی کھڑی سنا دے، لیکن وہ اپنی ڈرپوک عادت کا کیا کرتی، بس آنکھوں میں ناگواری لیے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ سن شائن، مجھے تمہارا یہی انداز بہت اپیل کرتا ہے۔ تم سب لڑکیوں سے الگ ہو اور مجھے ڈاکٹر اینڈریو کو اپنی اس شرم و حیا سے، گریز سے اپنا عادی بناتی جا رہی ہو۔